अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोज़ा और सेहत में खुशामदीद और मैं हूँ आपकी मेज़बान महरीन फ़ातिमा। लाहौर न्यूज़ की ख़ुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन में हमारे एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद होते हैं जो कि आपसे डिफरेंट रेमेडीज़ और आपको मुफीद मशवरे दिए जाते हैं। उम्मीद करती हूँ उन पर भरपूर अमल आप कर रहे होंगे, उनसे भरपूर फ़ायदा भी आप उठा रहे होंगे। और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे रमज़ान में ख़ास तौर पर हम देखते हैं हमें बहुत बॉडी में बोझ फ़ील होता है और मसल्स का स्ट्रेस हो जाना, पुल हो जाना, इसके पीछे क्या वजूहात हैं और हमें किस किस्म की खुराक का जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसी पर हम बात करेंगे। हमारी गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं नूर फातिमा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नूर कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका रमज़ान कैसा जा रहा है? बहुत अच्छा अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि आज मैं सोच रही थी थोड़ी सी अभी गर्मी होना शुरू हो रही है, लेकिन अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठंडा ठंडा रमज़ान जा रहा है। जी बिल्कुल। और नूर मैं आपसे जानूँ कि जिस तरह से हम देखते हैं रमज़ान में, क्या नॉर्मल भी हम देखते हैं कि हमें बहुत से ऐसे मसाइल का सामना रहता है। एक तो वो बॉडी का स्ट्रेस होना, फिर कंधों में स्ट्रेस फील होना, इसके पीछे क्या वजूहात क्या होती हैं? अच्छा, हम ऐसी नॉर्मल लाइफ में ऐसी क्या गलतियां करते हैं जिसकी वजह से हमें इसका सामना रहता है, इस तकलीफ का? अच्छा, बेसिकली होता ही है कि आपने पहले इस चीज़ का अंदाज़ा खुद लगाना है कि आपको स्ट्रेस हो रहा है या आपको मसल स्टिफनेस हो रही है किसी और वजह से, कोई अंडरलाइन कंडीशन है। लेकिन स्ट्रेस जो है वो उसमें सबसे पहला कॉज आ सकता है। वो किस वजह से? जब हमें स्ट्रेस होता है तो हमारी आंखों की तरफ से हमें ना खिंचाव फील होना शुरू होता है, अक्सर सर में दर्द होना शुरू हो जाता है। और इन सारी चीज़ों पे स्ट्रेस, बॉडी पे आपके स्ट्रेस तब आता है जब आप अपनी बॉडी को जो उसका पोस्चर है उसके अगेंस्ट लेकर जा रहे होते हैं। स्ट्रेस सिर्फ टेंशन से नहीं होता है। स्ट्रेस, अच्छा यहाँ पर जाना बड़ा जरूरी है, स्ट्रेस दो तरह का होता है। एक जो आपकी बॉडी के ऊपर आपकी पोस्चर की गलती की वजह से है, और एक जो आपको दिमागी स्ट्रेस है जो टेंशन की वजह से। यानी आपको सोते वक्त इन चीजों का भी ख्याल रखना चाहिए। आप सोए कैसे, बैठते चलते फिरते हर तरह से आपको अपने पोस्चर का ख्याल रखना चाहिए। समझना है पहले कि जिस्म है कैसे है। अब स्ट्रेस आ किस वजह से रहा है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो स्ट्रेस, एक तो टेंशन वाला आ गया ना, एक स्ट्रेस आ गया जो आपकी बॉडी की अलाइनमेंट आपने खराब की, उसकी वजह से आपको स्ट्रेस हो रहा है। अब वो स्ट्रेस जब आपकी बॉडी पे आएगा वो क्या होगा? आप नॉर्मली बैठे, आप थोड़ा सा स्लाउच करके आगे की तरफ बैठ गए। नॉर्मली हम चेयर्स पे बैठे नहीं होते, हम लेटे होते हैं, हम लेटे होते हैं। अब वो जब हुआ ना तो हमारी कमर के ऊपर आना शुरू हो गया बोझ उसने वहां से खिंचाव शुरू किया, वो ऊपर आना शुरू हो गया गर्दन पे। अब एक और बड़ी नॉर्मल सी आपको मैं मिसाल देती हूँ। हम मोबाइल फोन इस्तेमाल कर रहे हैं, बैठे हैं, मोबाइल फोन यूं इस्तेमाल करना चाहिए, यूं करेंगे, हमारी गर्दन आगे 1 इंच आगे, 1 इंच जब आगे आती है ना तो हमारी जो सर का एक वेट है ना नॉर्मल इंसान का, वो होता है 6 किलो के करीब। जब 1 इंच तक आप आगे ले आते हैं ना, वो 6 से 12 पे चला जाता है। मतलब अब आपकी स्पाइन के पीछे से जितना वेट आपका बॉडी का है ना, वो भी आपकी गर्दन बर्दाश्त कर रही है। तो क्या होगा? आपकी खिंचाव आना शुरू होगा, आपके कंधों पे बोझ आना शुरू हो जाएगा। अब जब ये आएगा आप डबल चिन करेंगे, डबल चिन डेफिनेटली बनेगी डेफिनेटली बनेगी। अब क्या होगा? जब आपका वो स्ट्रेस आंखों पे आएगा, आपको दर्द होगा, सर में दर्द होगा, किसी को हेडेक हो जाएगा, किसी को कंधों पे बोझ हो जाएगा, उसे स्ट्रेस होना शुरू हो जाएगा, टेंशन शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो काम जो करना चाहेगा वो ठीक से कर नहीं पाएगा, और वो चीज ना चाहते हुए आपको नहीं लगेगी, लेकिन आपकी अटेंशन डाइवर्ट रहती है, क्योंकि आप अपनी बॉडी अलाइनमेंट के अगेंस्ट काम कर रही है और वो बॉडी खुद को नॉर्मल करने की कोशिश कर रही है। तो जो भी आप टास्क कर रहे हैं वो डबल आपको मुश्किल होगी। हम खुद भी कोशिश करते हैं अपनी बॉडी को नॉर्मल करने का खुद को, लेकिन नहीं हो पाता ना, वो स्ट्रेस अजीब सा रहता है। हम रोजमर्रा की रूटीन में इतनी गलतियां करते हैं जिसकी जो खास वजह नहीं होती है। बेसिकली हम थक जाते हैं, हमारा जिस्म थक जाता है वजन उठा के जो वो नहीं उठाना चाहता। तो वो क्या होता है? फिर आपको टेंशन होती है, एंगर आता है, सारा कुछ आता है। वो स्ट्रेस फिर क्या डायरेक्टली किस चीज पे आता है? आपके पट्ठों के खिंचाव की वजह से। और वो खिंचाव ज्यादातर लोगों को कंधों में महसूस होता है, कुछ को लोअर बैक में पेन फील होना शुरू हो जाता है। लेकिन जो खिंचाव कंधों पे आना शुरू होता है ना, वो आपके ज्यादातर स्ट्रेस की वजह से, एंगर इश्यूज ड्यू टू योर पोस्चर करेक्शन, उसकी वजह से आपका जो है ना। और ये जो आपकी नेक में जो मिड पेन आपकी जो स्टार्ट होती है, फिर स्पाइनल कॉर्ड जो है वो फिर एंड तक जाती है, कमर तक, ये कौन सी पेन होती है? ये सर्वाइकल की पेन होती है। ये भी इसी वजह से होती है। सबसे आम जो गलती हम जो सबसे ज्यादा कर रहे हैं ना, वो गलती हम यही कर रहे हैं कि हम हमारी गर्दन के ऊपर उतना बोझ डाल रहे हैं जितना उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। अब आप जैसे मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, ब्लू लाइट एक होती है स्क्रीन्स में ना, जो क्या करती है? एक तो आपकी नींद को डिस्टर्ब करती है। रात को सोने से पहले हर इंसान अपना मोबाइल फोन यूज कर रहा है, और तकिया हम सही नहीं लेकर सोते। हाँ, पिलो की पोजीशन कैसे? एक तो वो फ्लैट लेना चाहिए हमें, फ्लैट नहीं, या फिर थोड़ा फ्लैट होना चाहिए ना, बहुत ऊंचा होना चाहिए। जब आप लेट रहे हैं तो आप देखें कि आपके कान और कंधे आपस में अलाइन हैं, और जो दरमियान में आपकी गर्दन और ये आपके कंधे और सर के दरमियान में गर्दन का एक कर्व बनता है ना, उस कर्व को आपने फिल करना है। आपने तकिया ऐसा लेना है कि ना लेटते हुए आपका सर आगे की तरफ आए और ना बहुत पीछे की तरफ जाए। आपका जो दरमियान वाला कर्व है उसको आपने फिल अप करना होता है। तकिए का ख्याल इस चीज में, कुछ लोग बहुत ऊंचा तकिया लेकर सोते हैं, अक्सर उनके बल पड़ जाते हैं। कुछ
बहुत नीचे लेकर सोते हैं तो उनके यहाँ पे कंधों में दर्द होना शुरू हो जाती है, जो ऊंचा लेते हैं उनके मोस्टली बल पड़ते हैं, मसल्स पुल हो जाता है आपके। अच्छा ये बल कहते हैं ना, उसे नॉर्मल जुबान में कहते हैं बल पड़ गया, गर्दन आप मोड़ नहीं सकते, आप कोशिश कर रहे हैं लेकिन आप मोड़ नहीं पाते, वो ज्यादा ऊंचा तकिया लेने की वजह से हो रहा होता है। तो ये क्या ये इसके बोन्स का भी इशू होता है इसमें, या जस्ट आप ये कह लें कि या जस्ट आप ये पोजीशन वगैरह की वजह से हम जो है हम फोकस नहीं कर पाते, हमारी अटेंशन नहीं होती तो हम सो जाते हैं, तो उसकी वजह से भी होता है। यहाँ पर बॉडी में ये भी कहा जाता है कि बोन्स में पेन वगैरह जो होती है उसमें यानी ब्लड की कमी की वजह से भी होता है, आपको आयरन की कमी की वजह से आपको होती हैं, ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन ज़्यादातर जो मसाइल आते हैं वो इस वजह से आते हैं, हमारा पानी का इंटेक कम होता है, हमारा कैल्शियम का इंटेक बहुत कम होता है, हमारा विटामिन डी का इंटेक नहीं होता। विटामिन डी आपको कैसे मिलती है? सन एक्सपोजर से मिलती है। उसमें हम काले हो जाएंगे डेफिनेटली ये सब कल भी है। आप काले होने का सोचो, जो भी करें, आजकल रूटीन ऐसी है, डेस्क वर्क है लोगों का बहुत ज़्यादा, बहुत कम लोग हैं जो फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व खुद को रखते हैं। अगर 10 लोग हैं, 10 लोगों में से आप सबसे पूछें तो उसमें से शायद 3 लोग होंगे जो फिजिकल एक्टिविटी वॉक कर रहे होंगे, एक्सरसाइज कर रहे होंगे, या किसी ताज़ा हवा में जा रहे होंगे, या सूरज की शुआएं उन तक पहुंच रही होंगी। बाकी 7 लोग जो है वो तो कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है कि आपके जिस्म में जब विटामिन डी की कमी होना शुरू होती है, उसके बाद भी आपके मसल्स में भी पेन स्टार्ट होती है, कैल्शियम की कमी होती है, तो आपकी बोन्स में भुरभुरापन आना शुरू हो जाता है, अर्ली ऑस्टियोआर्थराइटिस शुरू हो जाता है लोगों को। ऑस्टियोआर्थराइटिस और ऑस्टियोपोरोसिस, ये 2 ऐसी चीज़ें हैं जो कैल्शियम की कमी से होती हैं। उसमें होता है कि एक में आपकी हड्डियां भुरभुरी होना शुरू हो जाती हैं, और एक में होता है जो आपकी हड्डियों के दरमियान में गूदा होता है ना, वो कम होना शुरू हो जाता है, गैप कम होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह से आपको फिर उठना बैठना सारी चीजें होती हैं, फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज्यादा। तो कैल्शियम की कमी तो नॉर्मली खवातीन में पाई जाती है, खवातीन में भी होती है, आजकल मर्द हजरात में भी बहुत। अच्छा, मर्द हजरात में, क्योंकि दूध और दही का इंटेक एक तो वैसा नहीं है जैसा होना चाहिए, फिर उसके बाद मर्द हजरात जो स्मोकिंग करते हैं डेफिनेटली करते हैं, इसकी वजह से भी मैंने सुना बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। उसके अलावा ये है कि दूध और दही ना इतने खालिस नहीं आजकल आते हैं, पहले दूध और दही खालिस नहीं है, आजकल नहीं आते हैं उतने खालिस, तो वो आपको न्यूट्रिएंट्स उस तरह से प्रॉपर्ली मिल नहीं रहे होते हैं। तो उसके लिए आप करें ये कि आप अपने टेस्ट करवाएं, अपनी बॉडी का प्रॉपर 6 महीने साल बाद एक टेस्ट लाजमी करवाया करें, जिसमें कैल्शियम और विटामिन डी का अपना टेस्ट लाजमी करवाएं। वो आपकी हड्डियों और पट्टों के लिए बहुत ज़रूरी है, आप वो करवाएं। अगर तो आपकी विटामिन डी की कमी आ रही है तो आप उसमें कैप्सूल्स आते हैं, इंजेक्शंस आते हैं, वो आप महीने अच्छा, ये लगवाने चाहिए ये इंजेक्शंस? आप अगर आपका सप्लीमेंट्स की बजाय यहाँ पे इंजेक्शंस की बजाय अगर आप खाएं पिएं, खुराक अच्छी करें तो वो ज़्यादा बेटर है। हमें सप्लीमेंट्स की तरफ जाना चाहिए? नहीं, सप्लीमेंट्स की तरफ पहले आपकी चॉइस नहीं होनी चाहिए, पहले आप ऑर्गेनिक की तरफ जाएं, अपनी खुराक से ठीक करें। लेकिन अगर नहीं हो रहा है और आप उस चीज़ को प्रॉपर्ली नहीं लेकर चल पा रहे हैं तो फिर डेफिनेट सी बात है, आपको सप्लीमेंट्स को साथ साथ लेकर चलना चाहिए। क्यों होता क्या है, आपकी वर्क एफिशिएंसी इसके ऊपर बहुत कॉम्प्रोमाइज़ होना शुरू हो जाती है, आपका काम करने का दिल नहीं करेगा, आप ऐसे ही फजूल में चिड़चिड़ापन आप में आना शुरू हो जाता है। ये सारी चीज़ें बेसिकली ज़रूरी नहीं है कोई बहुत बड़ी कोई कंडीशन चल रही हो, ये सारी छोटी छोटी सी चीज़ें जो हमारी ना सही बैठने चलने की वजह से, खुराक प्रॉपर्ली ना लेने की वजह से, और इन सारी चीज़ों को मिला के, और नींद साइकिल जो है, अच्छा नॉर्मली नींद साइकिल जो आप क्या देखती हैं कि कितना होना चाहिए, कितना हमें सोना चाहिए? एटलीस्ट 8 घंटे की, 6 से 8 घंटे की लाजमी होनी चाहिए। और उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि रात को सोने से आधे घंटे पहले आप अपने फ़ोन और स्क्रीन्स को छोड़ दें, क्योंकि उसमें जो ब्लू फैक्टर होता है ना, वो मेलाटोनिन आपकी बॉडी में कम कर देता है बनाना, और मेलाटोनिन आपको नींद आपको अच्छे तरीके से लेकर आता है। अब आपको जब आपने सोने से पहले जब बिल्कुल आंखें बंद आपकी होना शुरू हो रही हैं, आपने मोबाइल अपना साइड पर रखना है, तो आपके दिमाग में चीज़ें चलती रहेंगी, आपका दिमाग नहीं सोएगा। वो जो एक आपको सुकून वाली नींद आनी है वो नहीं आएगी। वो फिर जो हमें ख्वाब आते हैं वो भी इस पर डिपेंड आधे से ज़्यादा तो जो रील्स देखी होती हैं वो ख्वाब होते हैं, वो ख्वाब बिल्कुल बहुत कम होते हैं जो रियलिटी बेस्ड होते हैं। कुछ ऐसे आधे से ज़्यादा आपकी सोचें होती हैं, क्योंकि आपका दिमाग सोया ही नहीं है, आपने उससे पहले रिलैक्स, क्योंकि मुझे बहुत ख्वाब आते हैं और सच्चे आते हैं। अच्छा चलें आप ठीक है। मेरे को शायद मैं, हालांकि मैं मोबाइल का बहुत कम इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन इतना नहीं है, लेकिन चले आपने अगर बता दिया ये। लेकिन अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कम करें, आपको पुरसुकून नींद आएगी। पुरसुकून नींद आपके जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये डार्क सर्कल्स जो हैं इसकी क्या वजह है? डार्क सर्कल्स, नींद पूरी करें अपनी खुराक में, देखें ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आप कम ले रहे हैं जिसकी वजह से डार्क सर्कल्स होना, ज़्यादातर नींद की वजह से ही होता है। नींद की वजह से आप नींद पूरी नहीं कर रहे हैं, स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा, आजकल छोटे छोटे बच्चों की डार्क सर्कल्स होना शुरू हो गए हैं, क्यों? उनकी माएँ
کام کر رہی ہیں, کچھ کر رہی ہیں, بچے کام کو تنگ کر رہے ہیں تو انہوں نے ہاتھ میں بیبی شارک لگا کے دے دیا, انہیں موبائل دے دیا, اسکرین ٹائم بچے کر رہے ہیں. تو چھوٹے چھوٹے 4-4 5-5 سال کے بچوں کی اسکرین ٹائم بہت زیادہ ہو گیا. وہ کام کے لیے بھی ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف ریلس دیکھ رہے ہیں, وہ کام کے لیے بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی چیز کے لیے ہو سکتا ہے. تو اپنی خوراک میں اور اپنے ایکسرسائز ایکچولی کریں, مائنڈ فل ہو کے فزیکل ایکٹیویٹی کریں. آپ ایکسرسائز نہیں کر سکتے, آپ جم نہیں جا سکتے, آپ پراپر واک کرنے کسی پارک میں نہیں جا سکتے, لان میں, آپ کے گھر میں ٹی وی لاؤنج بھی ہے, آپ کا اپنا کمرہ تو ہے نا, اور کچھ نہیں ہے. 15 منٹ مائنڈ فل ہو کے ایکسرسائز کر لیں, اسٹریچنگ کر لیں, یا صرف واک کر لیں, گھر کی سیڑھیاں چڑھ لیں, اتر لیں, اور اس دوران آپ نے کوئی یہ موبائل فون نہیں یوز کرنا, کچھ نہیں کرنا, مائنڈ فل رہ کر ڈیپ بریدنگ کرتے ہوئے یہ واک اور ایکسرسائز کریں. آپ اپنی روٹین میں, آپ اپنے دماغ میں, ہر چیز میں بہت حد تک دیکھیں گے کہ آپ کو سکون محسوس ہونا. بالکل. اگر ہم اسٹریس کی بات کر لیں تو بچوں میں یہ بہت زیادہ میں دیکھ رہی ہوں آج کل, جو بالکل اسکول گوئنگ بچے ہیں ان کو مسلس کی بہت پرابلم ہے, ہڈیوں میں ان کے پین رہتا ہے, پھر ہارٹ ایشوز بہت زیادہ ہیں ان کے. تو ان کے لیے پھر ماؤں کو کیا کرنا چاہیے؟ بچوں کی فزیکل ایکٹیویٹی کروائیں. آج کل فزیکل ایکٹیویٹی, پھر وہی بات ہے, فزیکل ایکٹیویٹی بچوں کی بھی آؤٹ ڈور بھی ختم کر رہے ہیں, اٹھاتے ہیں بچے. بچوں کی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بہت کم ہو گئی ہیں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کم ہو گئی ہیں. سیکنڈلی بچوں کو آپ لنچ میں کیا دے رہے ہیں؟ نگٹس دے رہے ہیں, فرائز بنا کے دے رہے ہیں, برگرز بنا کے دے رہے ہیں, فاسٹ فوڈ دے رہے ہیں بچوں کو. وہ اس میں اسے نیوٹرینٹس کیا دینے ہیں آپ کی. بلکہ ایک نیوٹریشنسٹ کی میں نے بھی بات سنی تھی, وہ کہتی تھی کہ بچوں کی کھانے پینے کو کلرفل کریں, بچوں کو کھانے کا دل کرے, تو اس طرح کی چیزیں ایڈ کریں, انہیں سبزیوں کا, فروٹس کا, جوسز کا, دودھ دہی کا استعمال کروائیں, آرگینک چیزوں کی طرف لے کر آئیں بچوں کو. لیکن ظاہر بات ہے بچے اب دودھ دہی کو آپ کو پتہ پسند نہیں کرتے ہیں, تو اس کے لیے آلٹرنیٹیو بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. اب ان کو کوئی ایسی ریسیپی آپ بنا سکتے ہیں نا جس میں بچوں کے اندر, ضروری نہیں ہے وہ بچہ پورا ایک بال بھر کر کھائے گا تو ہی اس کا وہ پورا ہوگا. اگر وہ ڈیلی روٹین میں 2 سے 3 چمچ بھی کھانا شروع ہو جائے گا, اس کا ٹیسٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گا. ٹیسٹ ڈیولپ ہوگا, آہستہ آہستہ اس کی کمی پوری ہونا شروع ہو جائے گی. ٹیسٹ ڈیولپ کرنا بہت ضروری ہے. بالکل. اگر ڈائبیٹک پیشنٹس کی بات کی جائے, بلڈ پریشر, ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں بہت سے مسائل ہڈیوں کے ہو جاتے ہیں. خاص طور جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو جھٹکے بھی لگتے ہیں, اور اس طرح سے ان کو یہ پٹھوں کا جو انہیں مسائل ہوتا ہے, تو اس کے لیے پھر انہیں کیا کرنا چاہیے؟ بلڈ پریشر کے مریض کو آپ کو مینجمنٹ اپنی کرنی ہوتی ہے. سب سے پہلے کسی بھی طرح کا کوئی بھی مسئلہ اگر آپ کو آتا ہے, اگر آپ ڈائبیٹک پہ آ جائیں یا بلڈ پریشر پہ آ جائیں, ایک تو آپ نے ان دونوں چیزوں کو ایک بیلنس میں رکھنا ہے, کوشش کرنی ہے, خیال کرنا ہے, دوائی اپنی ساری چیزیں, آپ کی میڈیکیشن سارا کچھ کرنا ہے. اگر ڈائبیٹک کے پاس آ جاتے ہیں نا, تو کچھ عرصے کے بعد آپ کو نیوروپیتھی ڈائبٹیز شروع ہو جاتی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, آپ کے ہاتھ پاؤں سن ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کو جیسے کچھ لوگوں کو ہوتا ہے وہ صبح اٹھتے ہیں تو ان کی مٹھیاں نہیں کھلتی ہیں. یہ ساری چیزیں, یہ ساری آپ کو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ فزیکل ایکٹیویٹی نہیں رکھتے ہیں. اب ایک ڈائبیٹک انسان ہے نا, اس کو بھی لائف میں اپنی دن میں ڈیلی کی روٹین میں ایٹ لیسٹ 5 سے 7 دفعہ اسٹریچنگ, آپ 3 سے 4 اسٹریچنگس کو 5 سے 7 دفعہ ریپیٹیشنس کے ساتھ کر سکتے ہیں, جس سے کیا ہوگا کہ آپ کی باڈی پراپرلی ورک کرے گی, پراپرلی چلے گی. آپ ڈائبیٹک ہوں, آپ بلڈ پریشر کے مریض ہوں, آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو, فزیکل ایکٹیویٹی کے ساتھ بہت ساری چیزیں. اچھا, جو باڈی میں جو کرامپس پڑتے ہیں, پھر پاؤں کا سو جانا, ہاتھوں کا سو جانا, یہ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ لوگوں کے لیے یا نارمل؟ اچھا, بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ ہم ہمارا پوسچر ٹھیک کر کے نہیں بیٹھے ہوتے تو اس سے خون کی سرکولیشن پراپرلی نہیں ہو رہی ہوتی ہے ہمارے جسم میں پورا. اب کراس لیگ کر کے بڑا نارملی لوگ بیٹھتے ہیں, یہ بیٹھنے کے لیے ایک ٹھیک پوسچر نہیں ہے کراس لیگ. آپ کو جب بھی بیٹھنا ہے آپ نے دیکھنا ہے, ایک بڑی نارمل سی ٹپ ہے, اگر آپ چیئر پہ بیٹھے ہیں تو آپ نے دیکھنا ہے کیا چیئر کی سیٹ اور بیک آف یور نی, آپ کا جو نی کا پیچھے والا حصہ ہے, ان دونوں کے درمیان 2 سے 2.5 انگلیوں کا فاصلہ ہو. ٹھیک ہے, ویسے آپ بیٹھیں, آپ کی ٹانگیں جو ہیں وہ 90 کے اینگل پہ ہونی چاہیے, اور پھر اس کے بعد آپ ٹیک لگائیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے خون کی سرکولیشن پراپر ہوتی رہے گی. آپ بیٹھ کے اٹھیں یا جو بھی ہو, پھر اس سے آپ کے پاؤں وغیرہ کچھ بھی نہیں سوئیں گے نہیں, مطلب یہ صرف بلڈ کی سرکولیشن بیسیکلی کمپرومائز ہو رہی ہوتی ہے, اس وجہ سے ہو رہا ہے. اور کچھ لوگوں کو یہ بھی ریکمینڈ کیا جاتا ہے, اکثر میں ڈاکٹر سے بھی یہ سنا, وہ کہتے ہیں کہ جن کو کمر میں جو پین ہے, بیک بون میں ہے, تو وہ زمین پر سوئیں. تو کیا ایسا ہوتا ہے یا سونا چاہیے؟ ہاں, نہیں, زمین پر نہیں سونا چاہیے. آج کل میڈیکیٹڈ میٹریسز آتے ہیں. زمین پر جب آپ سوئیں گے, آپ جب اٹھیں گے نا, اٹھتے ہوئے آپ کی کمر پہ ڈبل پریشر آئے گا, تو آپ کی کمر کی درد اور زیادہ کر دے گا. کمر کے درد کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. اب اس میں سے بڑی کامن وجہ ایک یہ ہے, ہم نیچے سے کوئی چیز گرتی ہے نا, اٹھاتے ہیں تو ہم نا ڈائریکٹلی جھک کر اٹھا لیتے ہیں.
آپ کی کمر کے اوپر ویٹ آتا ہے. جب آپ کی کمر کے اوپر ویٹ آتا ہے نا تو جو ہمارے جو ورٹیبراز ہیں نا ان کے درمیان میں ایک فلوئڈ ہوتا ہے, وہ اس میں سے باہر آ جاتا ہے, اسے ہم کہتے ہیں ڈسک بلج ہو جاتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, وہ آپ کی کمر میں درد ہونا شروع ہو جاتی ہے. کمر میں جب درد ہونا شروع ہوتی ہے نا, ہم اسے بالکل نگلیکٹ کر دیتے ہیں. تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ آپ اسے جب نگلیکٹ کرتے ہیں تو وہ تھوڑے عرصے کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ آپ کی ڈسک ہرنیشن کی طرف چلا جاتا ہے. کیا ہوتا ہے کہ پھر اب آپ کی جو ڈسک ہے وہ پراپرلی باہر نکل آئی ہے, ایک اپنے جو جوڑ سے اس سے باہر نکلنا شروع ہو گئی ہے. اب کمر میں مسئلہ ہو گیا. اب اس کی وجہ کیا تھی؟ سب سے پہلی وجہ تھی کہ آپ نے اپنے جھکنے میں سب سے بڑی غلطی کی. اب ہو گیا تو اب آپ نے کیا کرنا ہے, جو اس کے سائڈ والے مسلز ہیں نا کمر کے, جس حصے پہ بھی آپ کو ایشو آ رہا ہے, اس کے سائڈ والے مسلز کو آپ نے اسٹرینتھننگ کروانی ہے. اس کی جیسے ہی آپ اسٹرینتھننگ کروائیں گے تو آپ کی جو کمر کا ایک مورے کا مسئلہ ہے وہ اس سائڈ پر کام کم کرنا شروع کر دے گا, اور باقی سارے جو مسلز ہیں زیادہ کام کرنا شروع کر دیں گے. زمین پہ نہیں بیٹھنا, سو کر جب بھی اٹھنا ہے تو آپ نے کروٹ لے کر اٹھنا ہے. آپ جب ڈائریکٹلی اٹھ رہے ہیں, ڈائریکٹلی نہیں آپ نے اٹھنا ہے, آپ نے کروٹ کے ساتھ اٹھنا ہے. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی سی چیزیں جو آپ اپنی لائف میں ایڈ کریں تو آپ کے اگر کمر کے مسائل چل رہے ہیں تو وہ بہتر تو نہیں, ریورس نہیں ہو سکتے ہیں. آپ کو بہت زیادہ پین ہو رہی ہے لائک, تو آپ پھر فوری کس طرح سے اسے نجات حاصل کی جا سکتی ہے؟ فوری نجات تو کسی چیز سے حاصل نہیں ہوتی ہے. اگر آپ پین کلرز نہیں ہم گھر میں ہیں تو کھاتے ہیں تو آپ کو کڈنی کا پین ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے کچھ ٹیوبز آتی ہیں. پھر سیکنڈلی کمر درد کی بہت جو عام وجہ ہے, کھا لیتے ہیں. ٹیبلٹس نہیں کھانی چاہیے, وہ آپ کے ڈائریکٹلی کڈنی کے اوپر اثر کرتی ہیں, اور ٹیبلٹ فار دا ٹائم آپ کو ٹھیک کرے گی, وہ لانگ ٹرم علاج نہیں ہے. اس سے بیٹر یہ آپشن یہ ہے کہ اگر آپ کسی ٹیوب کا استعمال کر لیا جائے. اور آپ یہ دیکھیں آپ کو درد کس وجہ سے ہوئی ہے. اب اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہماری ٹانگوں کے پٹھے کھینچے ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے کمر میں درد ہو رہی ہوتی ہے. ایک بڑی نارمل سی چیز ہے کہ کوئی بھی اپنے گھر میں بیٹھے خود دیکھ سکتا ہے کہ میری ٹانگوں کے پٹھے کتنے کھینچے ہوئے ہیں. آپ ایک چیئر پہ بیٹھ کے اپنے پاؤں کو آگے کریں, ہیلز کو زمین پہ رکھیں, اور جو آپ کی ٹوز ہیں نا آگے والی انگلیاں, ان کو پیچھے کی طرف لے کر آئیں اور اپنی کمر کو آگے کی طرف لے کر جائیں. یہ دونوں چیزیں آپ نے اکٹھی کرنی ہے. آپ کی ٹانگ کے پیچھے پورا پیچھے تک آپ کو کھچاؤ محسوس ہوگا. اگر تو وہ آپ کو پین فل ہو رہا ہے, دیٹ مینس آپ کی بہت زیادہ مسلس میں اسٹفنس ہے, تو پھر اس کے لیے ایکسرسائزز کریں, کسی فزیو تھراپسٹ کے پاس جائیں, ان ساری چیزوں کو کریں تاکہ آپ کا وہ کھچاؤ کم ہو. اور وہ کھچاؤ اگر رہ جائے گا تو آپ آہستہ آہستہ آپ کی پوری باڈی کو جکڑنا شروع کر دے گا, تو وہ کوئی اور بڑی چیز بنا دے گا. تو ان چیزوں کو پراپر ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کر ٹھیک کریں. خود سے چیزوں کو ٹھیک کرنے کی یا نگلیکٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. آپ کی باڈی آپ کو سگنلز دیتی ہے کہ مجھے یہاں پر مسئلہ آ رہا ہے, اس طرح کا مسئلہ آ رہا ہے. وہ چھوٹے چھوٹے سگنلز ہو سکتے ہیں, وہ کبھی نمنس ہو سکتی ہے, وہ کبھی مائنر سی پین ہو سکتی ہے, وہ کبھی ڈیزینس ہو سکتی ہے, کبھی بیٹھ کے اٹھتے ہیں تو آنکھوں کے آگے اندھیرا آ جاتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے جب یہ گردن کے پٹھے اکڑے ہوتے ہیں, کندھوں کے اکڑے ہوتے ہیں نا, اکثر اوقات ایک تو نظر کمزور ہو جن لوگوں کی, ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے. اور اگر آپ کے گردن اور پٹھے کندھوں کے آپ کے اکڑے ہونا, اس دوران بھی آپ کو یہ سگنلز ہیں آپ کی باڈی کے جو آپ کو دے رہی ہے کہ میرے اندر مسائل چل رہے ہیں, ان کو یہیں پہ پکڑ لیں, روکیں, نہیں تو زیادہ مسئلہ ہو سکتا ہے. اور جو ہمارے بزرگ خواتین اور حضرات ہیں ان کو کیا آپ ریکمینڈ کریں گی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان میں ہڈیوں کے مسائل بہت سارے ہوتے ہیں, تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ 35 سے 40 کی ایج کے بعد ویسے ہی آپ کی ہڈیاں جو ہے وہ تھوڑی سی کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہیں, پھر جائل ہونا. خاص طور پر خواتین میں بہت ایشوز ہوتے ہیں. خواتین میں بھی ہوتا ہے آج کل, مرد حضرات میں دونوں میں سیم چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. خواتین میں زیادہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ پریگنینسیز ہوتی ہیں, ان ساری چیزوں کے بعد obviously ان کی باڈی میں, ہاں ان کی باڈی کے بہت سارے چینجز آئے ہوتے ہیں. اب اس میں بھی ایک چیز میں ایڈ آن کرتی جاؤں, بہت ساری خواتین کو زیادہ ویکنیس اس وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ وہ جو ایک چھلے والا ٹائم ہوتا ہے نا, وہ بالکل بیڈ پہ پڑی رہ جاتی ہیں کہ یہ بیڈ پہ ہی گزارنا ٹائم, یہ اٹھنا نہیں ہے, چلنا پھرنا نہیں ہے, باہر نہیں نکلنا. ٹھیک ہے, آپ کی باڈی ایک اس طرح کا فیز میں آئی ہوتی ہے جس میں وہ بہت فریجائل ہے, لیکن اسی وقت آپ نے اسے اسٹرینتھننگ بھی کروانی ہے. آپ نے اسی وقت اسے اتنا مضبوط کرنا ہے کہ وہ آپ کے 40 دن یا پھر ایک مہینے کے بعد جب آپ چلنا پراپر شروع کر رہے ہیں, پراپر کام کر رہے ہیں, تو اس میں آپ پراپر فنکشننگ کر سکیں. یعنی کیا پھر وہ 40 دن ہمیں ریسٹ نہیں کرنا چاہیے؟ ریسٹ کرنا ضروری ہے کیونکہ آپ کی باڈی ایک بہت بڑے پروسیجر سے گزری ہوئی ہے, ایک بہت خوبصورت پروسیجر میں اسے کہتی ہوں, بہت خوبصورت چیز سے گزری ہے, لیکن آپ کی باڈی بہت فریجائل ہے. لیکن فزیکل ایکٹیویٹی چھوٹی چھوٹی رکھیں, اس میں آپ کیگل ایکسرسائزز کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پیلوک کے جو پیلوس کے جتنے مسلز ہوتے ہیں نا وہ ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں جب پریگنینسی ہوتی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, خواتین ایک بہت جو چیز ہمارے یہاں پر نہیں کی جاتی ہے, اپنے پیٹ کو باندھتی نہیں ہیں خواتین اکثر اوقات. آج کل تو بیلٹس آ گئی ہیں, پہلے زمانے کی خواتین جو تھیں وہ اپنے پیٹ باندھا بھی کرتی تھی, ساری چیزیں کرتی تھیں. اچھا کیا کریں گے, ہمارے یہاں پر بڑی کامن پریکٹس ہے, کہتے ہیں جی ہلنا ہی نہیں ہے, آپ نے بیڈ کے اوپر ہی رہنا ہے, زیادہ چلنا پھرنا نہیں ہے. تھوڑی تھوڑی سی ایکٹیویٹی رکھنی ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی سی ایکسرسائزز آپ کو لازمی کرنی چاہیے, تاکہ اس کے بعد وہ جو آپ کو 40 سال یا 45 سال کی عمر میں جا کے زیادہ درد ہوگی نا, اگر آپ اس ٹائم پہ اسٹرینتھننگ کر لیں گی
तो आपको नहीं, यानी बेल्ट बांधना मुफीद होता है, ये माननी चाहिए, डेफिनेटली होता है। आपके मसल्स क्योंकि सारे एक्सपैंड कर गए, आपके जितने विजरल, आपके जितने ऑर्गन्स हैं ना वो सारे एक्सपैंड कर जाते हैं, उसको अपनी जगह पे लाने के लिए आपको कंप्रेशन देना पड़ता है। तो जब आप बेल्ट बांधते हैं या कपड़ा बांध लेते हैं कोई भी, तो चीजें बाउंड हो जाती हैं, अपनी जगह पे रहती है, तो फिर आपकी बॉडी उसी के अकॉर्डिंगली हील करती है। हम छोड़ देते हैं तो फिर क्या होता है, किसी का पेट लटक जाएगा, किसी को कमर की दर्द बहुत ज्यादा होती है क्योंकि कमर के ऊपर वेट बहुत ज्यादा आया होता है। तो अब आपने उसे कंप्रेशन और थोड़ी सी सपोर्ट देनी है ताकि वो प्रॉपर्ली, यानी छोटी छोटी जो चीज़ें हमें अपनी लाइफ में करनी चाहिए ताकि हम मज़ीद एक बड़ी तकलीफ से जो है बच सकते हैं। बहुत शुक्रिया नूर फातिमा आपके टाइम का, और बहुत अच्छा लगा आपके साथ। तो इसके साथ ही नाज़रीन हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है वो भी ख़त्म हुआ चाहता है, मुझे इजाज़त दीजिए, कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।